माइकल ब्लूमबर्ग, बिल एकमैन और जोसेफ गेबिया समेत 20 अमरीकी बिलियनियर्स की लिस्ट आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। ये वो तमाम लोग हैं जो मिलियंस ऑफ डॉलर्स सिर्फ एक नौजवान मुसलमान ज़ोहरान ममदानी को न्यूयॉर्क सिटी का मेयर बनने से रोकने के लिए खर्च कर रहे हैं। सिर्फ यही लोग नहीं, बल्कि अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप भी कई बार डेमोक्रेट्स के उम्मीदवार ज़ोहरान ममदानी के लिए अपनी नापसंदीदगी का इजहार कर चुके हैं। ट्रंप ज़ोहरान ममदानी को कम्युनिस्ट कहते हैं और उन्होंने यहाँ तक कहा कि कोई और डेमोक्रेट बेशक न्यूयॉर्क सिटी का मेयर बन जाए, लेकिन कम्युनिस्ट ज़ोहरान ममदानी किसी सूरत नहीं बनने चाहिए। बात यहीं ख़त्म नहीं होती, बल्कि ममदानी की अपनी डेमोक्रेट पार्टी के लोग भी पूरी तरह उनकी हमायत नहीं कर रहे। इसका अंदाज़ा आप यूँ लगाएं कि ज़ोहरान के खिलाफ जो सबसे मजबूत उम्मीदवार एंड्रयू कुओमो हैं, उनका ताल्लुक डेमोक्रेटिक पार्टी ही से है, जिन्हें ज़ोहरान ममदानी ने पार्टी के प्राइमरी इलेक्शंस यानी कैंडिडेटशिप के इलेक्शंस में शिकस्त दी थी। एंड्रयू कुओमो प्राइमरी रेस हारने के बाद अब आज़ाद उम्मीदवार के तौर पर इलेक्शन में हिस्सा ले रहे हैं और उन्हीं के साथ असल मुकाबला ज़ोहरान ममदानी का है। तीसरे उम्मीदवार रिपब्लिकन कर्टिस सलाइवा हैं, लेकिन उन्हें कोई ख़ास हमायत हासिल नहीं। बाद सियासी हल्के सलाइवा पर इलेक्शन से दस्तबरदार होने के लिए भी दबाव डाल रहे हैं ताकि एंड्रयू कुओमो की पोजीशन मज़ीद मजबूत हो सके, लेकिन अभी तक तो वो इस पर राज़ी नहीं हो रहे। डेमोक्रेट्स की साबका सदारती उम्मीदवार और सेक्रेटरी ऑफ स्टेट हिलरी क्लिंटन ने भी ज़ोहरान ममदानी की बजाय आज़ाद उम्मीदवार एंड्रयू कुओमो की हमायत का ऐलान किया है। मौजूदा डेमोक्रेट न्यूयॉर्क सिटी मेयर एरिक एडम्स ने भी ज़ोहरान ममदानी की बजाय एंड्रयू कुओमो को ही इंडोर्स किया है। इस कदर शदीद मुखालफत के बावजूद ज़ोहरान ममदानी अभी तक हर पोल में सबसे आगे हैं और मुमकिना तौर पर वो न्यूयॉर्क सिटी में मेयरशिप की रेस जीतने जा रहे हैं। दोस्तों, सवाल यहाँ ये पैदा होता है कि पूरी स्टेट भी नहीं, बल्कि महज एक शहर की मेयरशिप के इलेक्शंस की अमेरिका और दुनिया भर में आखिर इतनी हाइप क्यों बनी हुई है, और ज़ोहरान ममदानी आखिर हैं कौन, वो न्यूयॉर्कर्स में इतने मकबूल कैसे हुए, उनकी इलेक्शन कैंपेन का एजेंडा क्या है, बिलियनियर्स की इतनी शदीद मुखालफत का सामना उनको क्यों है, उनकी अपनी ही पार्टी जिसके प्लेटफॉर्म से वो मेयरशिप के कैंडिडेट के लिए जमहूरी तरीके से मुंतखब हुए, वही आखिर उनकी मुखालफत क्यों कर रही है। ज़ोहरान ममदानी के बारे में ये सब जानने से पहले हम न्यूयॉर्क सिटी के बारे में जान लेते हैं ताकि आपको इस शहर की अहमियत का अंदाज़ा हो सके। दोस्तों, न्यूयॉर्क सिटी ना सिर्फ अमेरिका का फाइनेंशियल कैपिटल समझा जाता है, बल्कि वॉल स्ट्रीट में मौजूद मालियाती इदारों, न्यूयॉर्क स्टॉक एक्सचेंज, फेडरल रिजर्व बैंक के अलावा शहर में कायम मुतअद्दिद आलमी कंपनीज़ के हेड क्वार्टर्स की बदौलत कई माहिरीन इसे दुनिया का फाइनेंशियल कैपिटल करार देते हैं। दुनिया के किसी एक शहर में अगर बिलियनियर्स की तादाद सबसे ज़्यादा है तो वो भी न्यूयॉर्क ही है। यहाँ 123 बिलियनियर्स यानी 123 ऐसे अफराद जो डॉलर्स में अरबपति हैं रहते हैं। ये कितना अहम शहर है, इसका अंदाज़ा यूँ लगाएं कि न्यूयॉर्क स्टेट नहीं, बल्कि सिर्फ न्यूयॉर्क सिटी का सालाना बजट 116 अरब डॉलर है, जो पाकिस्तान जैसे 25 करोड़ आबादी वाले मुल्क के बजट से तकरीबन 2 गुना बनता है। याद रहे, न्यूयॉर्क सिटी की आबादी सिर्फ 85 लाख के लगभग है, यानी लाहौर शहर से भी कम, जो न्यूयॉर्क स्टेट यानी पूरी न्यूयॉर्क रियासत की कुल आबादी का तकरीबन 43% है। ऐसे में जाहिर है इतने अहम शहर का मेयर मुंतखब होना कोई मामूली बात नहीं, और इससे भी बड़ी बात यह कि एक इमिग्रेंट मुसलमान शख्स ज़ोहरान ममदानी न्यूयॉर्क सिटी की तारीख में पहली बार मेयरशिप का न सिर्फ उम्मीदवार है, बल्कि उसके जीतने के इम्कानात भी बहुत ज़्यादा हैं। 34 साला ज़ोहरान ममदानी एक उभरते हुए सियासतदान और समाजी कारकुन हैं, जो अपनी तरक्की पसंद और सोशलिस्ट तर्ज की सियासत की वजह से मकबूल हो रहे हैं। इनके वालिदैन का ताल्लुक भारत से है। इनके वालिद महमूद ममदानी शिया मुस्लिम, जबकि वालदा मीरा नायर हिंदू मजहब से ताल्लुक़ रखती हैं। मीरा नायर बैनुल-अक़वामी शोहरत याफ्ता फिल्म मेकर हैं, जबकि महमूद ममदानी कोलंबिया यूनिवर्सिटी में पॉलिटिकल साइंस और अफ्रीकन स्टडीज़ के प्रोफेसर हैं। ज़ोहरान ममदानी की पैदाइश युगांडा में हुई थी,
یعنی ان کا بیک گراؤنڈ ساؤتھ ایشین اور یوگنڈن ہے۔ وہ 7 سال کی عمر میں امریکہ آئے اور 2018 میں انہیں امریکہ کی سٹیزن شپ مل گئی۔ وہ ڈیموکریٹ پارٹی کے ممبر ہیں اور ڈیموکریٹک سوشلسٹ آف امریکہ DSA نامی آرگنائزیشن کے بھی سرگرم رکن ہیں۔ زہران ممدانی 2021 میں نیو یارک اسٹیٹ اسمبلی کے ممبر منتخب ہوئے اور انہیں یہ اعزاز بھی حاصل ہے کہ وہ نیو یارک کی تاریخ میں اسٹیٹ اسمبلی کے لیے منتخب ہونے والے پہلے ساؤتھ ایشین مرد اور پہلے یوگنڈن شہری ہیں۔ سیاست میں آنے سے پہلے زہران نے بطور ہاؤسنگ کونسلر کام کیا، جہاں وہ کم آمدنی والے خاندانوں کو ادائیگیاں نہ کرنے کی وجہ سے گھر سے بے دخلی سے بچانے کے لیے ایڈوائس اور رہنمائی وغیرہ فراہم کیا کرتے تھے۔ اس دوران انہوں نے بینکوں اور کارپوریشنز کے منافع پر مبنی پالیسیز کے شہریوں پر اثرات کو انتہائی قریب سے دیکھا اور یہی تجربہ ان کے سیاست میں آنے کی اصل وجہ بھی بنا۔ وہ ایک ریپر بھی رہے اور مسٹر کارڈمم کے اسٹیج نام سے ہپ ہاپ میوزک بھی وہ بنایا کرتے تھے۔ ممدانی کی سیاست کی بنیاد سماجی مساوات، معاشی انصاف اور عوامی فلاح پر ہے۔ وہ سرمایہ دارانہ نظام کی ان ایکوالٹی پر کھل کر تنقید کرتے ہیں اور ایک ایسے شہر کے قیام کے حامی ہیں جہاں رہائش، آمد و رفت اور بنیادی ضروریات کی اشیاء عام شہریوں کو آسانی سے سستے داموں دستیاب ہوں۔ ان کی موجودہ میئرشپ کی الیکشن مہم بھی انہی بنیادی نقطوں اور افورڈیبلٹی پر ہی مبنی ہے۔ ممدانی کا پس منظر چونکہ ایک ہاؤسنگ کونسلر کا ہے، جہاں وہ کرایہ داروں کو بے دخلی سے بچانے کے لیے رہنمائی فراہم کیا کرتے تھے، لہٰذا اسی تجربے کی روشنی میں وہ ہاؤسنگ کو صرف ایک معاشی مسئلہ نہیں بلکہ بنیادی انسانی حقوق کے طور پر دیکھتے ہیں۔ اسی لیے ان کی مہم کا سب سے بڑا فوکس افورڈیبل ہاؤسنگ یا سستی رہائش پر ہی رہا ہے۔ نیو یارک شہر میں ہاؤسنگ کا بحران ایک سنگین حقیقت بن چکا ہے۔ اعداد و شمار کے مطابق نیو یارک شہر کے کرایہ دار شہریوں میں سے 34% اپنی آمدنی کا نصف صرف رینٹ کی ادائیگی پر خرچ کرتے ہیں۔ باقی مڈل کلاس شہریوں کے لیے بھی کرایوں کی ادائیگی دردِ سر بن چکا ہے۔ بڑھتے ہوئے رینٹس اور کم تنخواہوں نے عام شہریوں کے لیے نیو یارک میں رہنا تقریباً ناممکن بنا دیا ہے۔ ممدانی اس بحران سے فوری طور پر نمٹنے کے لیے رینٹ اسٹیبلائزڈ یونٹس کا رینٹ ممکنہ طور پر 4 سال کے لیے فریز کرنا چاہتے ہیں، یعنی اس میں 4 سال تک اضافہ نہیں کرنا چاہتے۔ اس سے لاکھوں شہریوں کو اچانک بڑھتے کرایوں کے بوجھ سے چھٹکارا مل سکے گا۔ اس کے ساتھ وہ گورنمنٹ کی ملکیتی زمینوں پر تقریباً 2 لاکھ سٹی فائنانسڈ رینٹ اسٹیبلائزڈ اپارٹمنٹس بنانا چاہتے ہیں۔ یہ ایسے اپارٹمنٹس ہوں گے جو منافع کی بجائے عام شہریوں کو مارکیٹ ریٹ سے کم قیمت پر دستیاب ہوں گے۔ اس کے علاوہ وہ ایسے قوانین متعارف کروانے کے حامی ہیں جن کے تحت پرائیویٹ مکان مالکان صرف کسی انتہائی اسٹرانگ ریزن کی صورت میں ہی کرایہ داروں کو بے دخل کر سکیں گے۔ اس قانون کے تحت لاکھوں نیو یارکرز کو غیر منصفانہ بے دخلی سے تحفظ مل سکے گا۔ ہاؤسنگ کے بعد ممدانی کا سب سے نمایاں وعدہ فیئر فری سٹی بسز ہیں، یعنی وہ نیو یارک سٹی کی تمام بسوں کو عوام کے لیے مکمل طور پر مفت چلانا چاہتے ہیں۔ ان کا موقف ہے کہ یہ منصوبہ نہ صرف غریب اور متوسط طبقے کے لیے فوری ریلیف فراہم کرے گا بلکہ لوگوں کو ذاتی گاڑیوں کی بجائے پبلک ٹرانسپورٹ استعمال کرنے کی ترغیب بھی اس سے ملے گی۔ ممدانی کے مطابق اس اقدام سے شہر میں ٹریفک کا دباؤ اور آلودگی دونوں ہی کم ہوں گی۔ ممدانی کی الیکشن مہم کا تیسرا اہم ایجنڈا بنیادی ضروریات کی اشیاء اور فلاح عامہ ہے۔ ان کا یہ ایجنڈا اس بات پر زور دیتا ہے کہ شہریوں کو صحت، خوراک اور روزمرہ زندگی کی دیگر بنیادی سہولیات تک براہ راست اور باعزت رسائی ہونی چاہیے۔ نیو یارک میں بڑھتی ہوئی مہنگائی اور کارپوریٹ اجارہ داری نے عام شہریوں کی زندگی مشکل بنا دی ہے۔ اسی مسئلے کے حل کے طور پر وہ سٹی اونڈ گراسری سٹورز یعنی شہری حکومت کے زیر انتظام گراسری سٹورز کھولنا چاہتے ہیں۔ ان سٹورز پر نیو یارکرز کو روزمرہ ضروریات کی اشیاء سستے داموں ملیں گی۔ یہ سٹورز منافع کی بنیاد پر نہیں کام کریں گے بلکہ یہاں براہ راست فارمرز اور ہول سیلر سے اشیاء لے کر شہریوں کو کم قیمت پر فراہم کی جائیں گی۔ اس کے علاوہ ممدانی 6 ہفتوں سے 5 سال تک کی عمر کے بچوں کی چائلڈ کیئر فری کرنا چاہتے ہیں اور چائلڈ کیئر ورکرز کی سیلریز بھی وہ بڑھانا چاہتے ہیں۔ یہ پالیسی خاص طور پر خواتین کے لیے معاشی خود مختاری کا ذریعہ بنے گی کیونکہ اس سے ماؤں کو روزگار اور سماجی سرگرمیوں میں حصہ لینے کے لیے مزید مواقع میسر آئیں گے۔ فلاح عامہ کے تحت ممدانی 2030 تک نیو یارک شہر میں کم از کم اجرت کو $16.5 فی گھنٹہ سے بڑھا کر $30 فی گھنٹہ کرنا چاہتے ہیں تاکہ شہری بڑھتی ہوئی مہنگائی اور اخراجات کا بہتر مقابلہ کر سکیں۔
دوستوں، ممدانی کی میئرل کمپین کا ایک اور اہم ایجنڈا پبلک سیفٹی ہے، لیکن ان کا پبلک سیفٹی کا تصور روایتی پولیسنگ سے مختلف ہے۔ ممدانی اس کے لیے ڈپارٹمنٹ آف کمیونٹی سیفٹی قائم کرنا چاہتے ہیں۔ یہ محکمہ عوامی تحفظ کے مسائل کو نئے، بہتر اور کمیونٹی بیسڈ اقدامات کے ذریعے حل کرے گا۔ ممدانی کے مطابق موجودہ نظام میں نیو یارک پولیس ڈپارٹمنٹ NYPD پر ان تمام سماجی مسائل کو حل کرنے کا غیر ضروری بوجھ ڈال دیا گیا ہے جن کے لیے ان کو تربیت ہی نہیں دی گئی تھی، جیسا کہ مینٹل ہیلتھ کرائسز اور ہوم لیسنس وغیرہ۔ ان مسائل کے شکار افراد کو پولیس عام طور پر گرفتار بھی کر لیتی ہے۔ ان ایشوز کو ڈیل کرنے کی وجہ سے پولیس کی توجہ بھی سنگین اور وائلنٹ کرائم سے ہٹ جاتی ہے۔ ممدانی کے مطابق حقیقی عوامی تحفظ کا مطلب زیادہ گرفتاریاں یا سخت قوانین نہیں ہے۔ اسی سوچ کے تحت محکمہ برائے کمیونٹی سیفٹی دو بنیادی لیولز پر کام کرے گا۔ پہلی سطح پر یہ محکمہ کونسلرز، سوشل ورکرز اور مینٹل ہیلتھ کے ماہرین پر مشتمل ٹیمیں تشکیل دے گا جو ان مسائل کو دیکھیں گی جن میں کوئی تشدد یا ہتھیار وغیرہ کا استعمال نہیں ہوگا۔ اگر کوئی شخص ذہنی دباؤ یا بحران کا شکار ہو تو اس کے پاس پولیس کی بجائے یہ تربیت یافتہ ماہرین بھیجے جائیں گے جو اسے خوف زدہ کرنے یا گرفتار کرنے کی بجائے صحت کے اصولوں اور سپورٹ سسٹم سے منسلک کریں گے۔ اس طرح نہ صرف ایسے شہریوں کو فوری مدد ملے گی بلکہ غیر ضروری طور پر پولیس کی مداخلت بھی ایسے معاملات میں رک جائے گی۔ دوسرے لیول پر ڈپارٹمنٹ آف کمیونٹی سیفٹی ایسے کمیونٹی بیسڈ پروگرامز کو مزید وسعت دے گا جو پہلے ہی تشدد کی روک تھام میں کامیاب ثابت ہو چکے ہیں، جیسا کہ گن وائلنس پریونشن، نفرت انگیز جرائم کے خاتمے کی کوششیں اور ٹاؤنز کی سطح پر کمیونٹی میڈییشن کے منصوبے وغیرہ۔ ممدانی کے مطابق سب وے اسٹیشنز پر بے گھر افراد کی مدد کے لیے مکمل طور پر سویلین ٹیمیں تعینات کی جائیں گی تاکہ انہیں گرفتار کرنے کی بجائے فوری طور پر شیلٹر یا طبی امداد فراہم کی جا سکے۔ اس کے ساتھ ہی وہ خالی تجارتی عمارتوں کو عارضی طبی مراکز اسٹیبلائزیشن سینٹرز میں تبدیل کرنے کا منصوبہ بھی رکھتے ہیں جہاں ضرورت مند افراد کو فوری علاج، رہائش اور بحالی کی سہولت دی جا سکے گی۔ ان اقدامات کے ذریعے ممدانی کا پلان یہ ہے کہ نیو یارک پولیس پر سے غیر ضروری دباؤ کم ہو اور انہیں ان معاملات سے آزاد کیا جائے جو ان کے دائرہ اختیار میں بھی نہیں آتے۔ یوں پولیس اپنی اصل ذمہ داری یعنی سنگین اور پرتشدد جرائم کی تفتیش اور ان کی روک تھام پر زیادہ مؤثر انداز میں توجہ دے سکے گی۔ ممدانی کے مطابق یہ نیا ماڈل نہ صرف پولیس اور شہریوں کے درمیان اعتماد بحال کرے گا بلکہ ایک ایسے نیو یارک کی بنیاد رکھے گا جو انصاف، ہمدردی اور لاجک پر مبنی ہو۔ یہ سب پروگرامز سننے میں تو اچھے لگ رہے ہیں لیکن سوال یہ بھی پیدا ہوتا ہے کہ ان کے لیے آخر فنڈنگ کہاں سے آئے گی؟ تو دوستو، اس حوالے سے بھی زہران ممدانی کے پاس ایک واضح روڈ میپ موجود ہے۔ اس کے لیے وہ نیو یارک کے امیر ترین طبقے اور بڑی کارپوریشن سے زیادہ حصہ لینے کا ارادہ رکھتے ہیں تاکہ شہر کے وسائل کو زیادہ منصفانہ انداز میں تقسیم کیا جا سکے۔ اس وقت نیو یارک سٹی میں سنگل فائلرز جو سالانہ $50,000 سے زائد کماتے ہیں اوسطاً 3.87% انکم ٹیکس ادا کرتے ہیں، چاہے ان کی آمدنی ملینز آف ڈالرز میں ہی کیوں نہ ہو۔ یاد رہے کہ نیو یارک سٹی کا ٹیکس اسٹیٹ ٹیکس کے علاوہ ہوتا ہے، یہاں ہم صرف نیو یارک سٹی کے ٹیکس کا ذکر کر رہے ہیں۔ ممدانی کا پلان یہ ہے کہ جو شہری سالانہ $1 ملین سے زائد کماتے ہیں ان پر 2% اضافی ٹیکس عائد کر دیا جائے۔ اس اقدام سے اندازوں کے مطابق شہر کو ہر سال تقریباً $4 ارب اضافی آمدنی حاصل ہو سکتی ہے۔ ایسے ہی ممدانی نیو یارک میں موجود بڑی کمپنیز پر بھی زیادہ ٹیکس عائد کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں۔ فی الحال شہر میں کارپوریٹ انکم ٹیکس کی بلند ترین شرح 7.25% ہے، لیکن ممدانی اسے بڑھا کر 11.5% تک لانا چاہتے ہیں۔ اس سے نیو یارک سٹی کے لیے مزید $5 ارب سالانہ ریونیو حاصل ہونے کی توقع ہے۔ یوں ممدانی کے ان اقدامات سے شہر کو ہر سال تقریباً $9 بلین اضافی آمدنی حاصل ہوگی، جس سے وہ نہ صرف ڈپارٹمنٹ آف کمیونٹی سیفٹی کو فنڈ کرنا چاہتے ہیں بلکہ رہائش اور فلاح عامہ کے دیگر منصوبوں کو بھی حقیقت میں بدلنے کا ارادہ رکھتے ہیں۔ لیکن دوستو، یہی وہ پوائنٹ ہے جس نے نیو یارک کے ملینئرز اور بلینئرز کو سب سے زیادہ پریشان کر رکھا ہے۔ مائیکل بلومبرگ، بل ایکمن اور جوزف گیبیا جیسے سرمایہ دار اب کھل کر اینڈریو کومو کی حمایت کر رہے ہیں کیونکہ وہ سمجھتے ہیں کہ ممدانی کے ٹیکس منصوبے ان کے منافع اور اثر و رسوخ کے لیے بڑا خطرہ ہیں۔ بلینئرز ممدانی کے مخالفین سپر پولیٹیکل ایکشن کمیٹیز
पैक्स को मिलियंस ऑफ डॉलर डोनेट कर रहे हैं। अक्टूबर के आखिर तक ममदानी के मुखालिफ और एंड्रयू कोमो की हमायत में बनाई गई सुपर पैक्स को 47 मिलियन डॉलर्स डोनेट किए गए हैं, जबकि ममदानी की हमायती सुपर पैक्स को सिर्फ 10 मिलियन डॉलर से भी कम डोनेशंस मिली हैं। बिलियनियर्स चूँकि बहुत बड़ी अमाउंट उम्मीदवार को बराह रास्त कैंपेन के लिए अमरीकी कवानीन के मुताबिक नहीं दे सकते, लिहाजा ये लोग सुपर पॉलिटिकल एक्शन कमेटीज़ यानी सुपर पैक्स को लाखों डॉलर्स दे देते हैं, जो हमायती उम्मीदवार के लिए इश्तहार और दीगर मुहिम्स वगैरह फिर चलाती है। लेकिन दोस्तों, बराह रास्त फंड रेजिंग में ज़ोहरान ममदानी आगे हैं और इन्हें 16.8 मिलियन डॉलर्स की डोनेशंस बराह रास्त डोनर से छोटे डोनेशंस की सूरत में मिली हैं। यहाँ ये भी याद रहे कि इन्हें पब्लिक फंडिंग की मद में ज़्यादा फंड्स यानी 12.8 मिलियन डॉलर्स वसूल हुए हैं। इनके मुखालिफ उम्मीदवार एंड्रयू कोमो ने बराह रास्त 12.5 मिलियन डॉलर्स फंड रेज किया है, जिसमें पब्लिक फंडिंग सिर्फ 7.1 मिलियन डॉलर्स है। पब्लिक फंडिंग में ज़ोहरान ममदानी को 90% लोगों ने $250 से कम डोनेट किए हैं। इससे भी ये ज़ाहिर होता है कि वो कम आमदनी वाले शहरियों में ज़्यादा मकबूल हैं, जिन्होंने चाहे अमाउंट के लिहाज से कम रकम डोनेट की है, लेकिन डोनेशंस की तादाद में वो बहुत ज़्यादा हैं। बल्कि आपको ये भी बताते चलें कि ज़ोहरान ममदानी ने सितंबर के महीने में ही अपने सपोर्टर से मज़ीद फंड ना जमा करवाने का कह दिया था, क्योंकि उनके मुताबिक उनके पास मतलूबा मिकदार में फ़ंड्स जमा हो चुके थे जो उनकी मुहिम चलाने के लिए काफ़ी थे। ममदानी की लोगों को फ़ंड्स ना देने की अपील भी ये ज़ाहिर करती है कि वो एक गैर रवायती सियासतदान हैं। रवायती सियासतदान आमतौर पर ऐसे नहीं किया करते। अब दोस्तों, बात करते हैं ज़ोहरान ममदानी की इलेक्शन मुहिम की। ये भी आम सियासतदानों से मुख्तलिफ रही है। उन्होंने अपनी कैंपेन के दौरान सोशल मीडिया और टिकटॉक वगैरह का भरपूर इस्तेमाल किया। वो स्ट्रीट्स और रोड्स पर खुद जाकर लोगों से बात किया करते थे, अपने हमायतियों के साथ सेल्फीज़ भी बनाते थे। उनकी इलेक्शन मुहिम की हाईलाइट उनका अवाम के साथ घुल मिल जाना और उनकी ऑथेंटिसिटी थी। ममदानी ने कैंपेन के दौरान इनफॉर्मल और नए अंदाज में लोगों से इंटरव्यूज़ किए और उनके साथ वीडियोज़ बनाकर डिजिटल मीडिया पर पोस्ट की, जिससे उनकी मकबूलियत में खासा इजाफा हुआ। दोस्तों, ज़ोहरान ममदानी के मुखालफिन उन पर गैर तजर्बेकार होने का इल्ज़ाम भी लगाते हैं और उनके प्लान्स को ख्याली मंसूबे कहा जाता है। उन पर फ़लस्तीन की हमायत और गज़ा वार को जेनोसाइडल वार कहने की वजह से ज़ाती नवैयत और इस्लामोफोबिक हमले भी किए जा रहे हैं। एंड्रयू कोमो का ख्याल है कि अगर एक और 9/11 जैसा हमला न्यूयॉर्क पर हुआ तो ज़ोहरान ममदानी इसको सेलिब्रेट करेंगे। एंड्रयू कोमो ज़ोहरान को अंडरमाइन करने के लिए इस हद तक जाते हैं कि इनके नाम का तलफ़्फ़ुज़ भी वो ख़राब कर देते हैं और ये बात ममदानी को इंतहाई नागवार गुजरती है। दोस्तों, ज़ोहरान ममदानी के बारे में तो हमने तफसील से बात कर ली, लेकिन अब ये भी जान लेते हैं कि इनके मुखालिफ उम्मीदवार आखिर कौन हैं और वो कितने ताकतवर हैं। इस इलेक्शन मुहिम में 3 उम्मीदवार ज़ोहरान ममदानी, एंड्रयू कोमो और कर्टिस सलाइवा हैं। मौजूदा मेयर एरिक एडम्स भी इस रेस में शामिल थे, लेकिन अब उन्होंने इलेक्शन न लड़ने और एंड्रयू कोमो की एंडोर्समेंट का ऐलान किया है। कर्टिस सलाइवा रिपब्लिकन उम्मीदवार हैं, लेकिन इन्हें कोई ज़्यादा हमायत हासिल नहीं, क्योंकि न्यूयॉर्क स्टेट में ज़्यादातर डेमोक्रेट्स ही का पलड़ा भारी रहता है। ऐसे में ममदानी के खिलाफ जो वाहिद मजबूत उम्मीदवार हैं वो एंड्रयू कोमो हैं, जिन्हें ज़ोहरान ने ही डेमोक्रेट्स के प्राइमरी इलेक्शन में कैंडिडेटशिप के लिए शिकस्त दी थी। ये चूँकि एक बड़ा अपसेट था, लिहाजा एंड्रयू कोमो ने आज़ाद उम्मीदवार के तौर पर लड़ने का फैसला किया। एंड्रयू कोमो के सियासी असर व रसूख और ताकत का अंदाज़ा आप इस तरह लगाएं कि वो 2011 से 2021 तक न्यूयॉर्क स्टेट के गवर्नर रहे हैं। उन्होंने 3 मरतबा गवर्नरशिप के इलेक्शंस विन किए। तीसरी टर्म के दौरान जिनसी हरासानी के केस की वजह से उन्हें मुस्तफ़ी होना पड़ा था। वो खुद ही नहीं बल्कि उनके वालिद मैरियो कोमो भी 1983 से 1994 तक न्यूयॉर्क के गवर्नर रहे हैं। यानी ये कहा जा सकता है कि वो एक सियासी फैमिली से ताल्लुक़ रखते हैं और काफ़ी असर व रसूख वाले सियासतदान हैं, जिनका सामना ज़ोहरान ममदानी जैसे नौजवान मुसलमान इमिग्रेंट कर रहे हैं। दूसरी जानिब ज़ोहरान ममदानी को सेनेटर बर्नी सैंडर्स की भरपूर हमायत हासिल
है, जो 2016 और 2020 के सदारती इलेक्शंस में डेमोक्रेट्स की प्राइमरी रेस हार चुके हैं। इस वक्त वो वर्मोंट स्टेट से आज़ाद हैसियत में सेनेटर हैं। हाल ही में ममदानी को यूएस कांग्रेस के हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव के माइनॉरिटी लीडर यानी अपोजिशन लीडर और डेमोक्रेट हकीम जेफरीज की एंडोर्समेंट भी हासिल हुई है। इसके अलावा न्यूयॉर्क स्टेट की गवर्नर कैथी होकल ने भी ममदानी को एंडोर्स किया है। याद रहे कि ऐसे इलेक्शंस में बड़े सियासी फिगर्स की एंडोर्समेंट अलामती हुआ करती है, जिससे उम्मीदवार की कैंपेन को बूस्ट मिलता है और वोटर्स अक्सर औकात इस वजह से भी किसी उम्मीदवार को वोट डालने का फैसला कर लेते हैं। आखिर में ये भी जान लें कि ज़ोहरान ममदानी की सियासी शनाख्त चाहे डेमोक्रेटिक सोशलिज्म पर मबनी है और वो इकोनॉमिक इक्वलिटी वगैरह जैसे मसाइल पर तवज्जो भी देते हैं और उस पर फोकस करते हैं। ताहम अबॉर्शन, LGBTQ राइट्स, जेंडर चेंज जैसे समाजी मामलात पर उनके ख़यालात वही हैं जो आमतौर पर तरक्की पसंद मॉडर्न डेमोक्रेट रहनुमाओं के हुआ करते हैं। दोस्तों, फ़िलहाल तो तमाम पेशगोई पोल्स में ममदानी की पोजीशन इस इलेक्शन में मजबूत नज़र आ रही है, लेकिन क्या वो हकीकत में न्यूयॉर्क सिटी के मेयर बन पाएंगे, इसका पता तो हमें 4 नवंबर को इलेक्शन के रिज़ल्ट के बाद ही चलेगा। आपको क्या लगता है, क्या ज़ोहरान ममदानी ये इलेक्शन जीत पाएंगे? कमेंट्स में अपनी राय से ज़रूर आगाह करें और इस तरह की मालूमाती वीडियोस आइंदा भी देखने के लिए बिग सोचो को सब्सक्राइब कर लें। शुक्रिया।